पिस्तौल खुफिया पुलिस वाले के हाथ में था। पिस्तौल की नाली का रुख मेरी तरफ था। मैं पलंग से उठकर हाथ ऊपर उठाए उसकी तरफ बढ़ा तो वो 2 कदम पीछे हटकर दरवाजे की एक तरफ हो गया। वो यही समझ रहा था कि मैं कोई आम किस्म का पाकिस्तानी जासूस हूँ जो खुफिया मालूमात हासिल करने के लिए राजस्थान का बॉर्डर क्रॉस करके हिंदुस्तान में दाखिल हो गया है। उसके वहम गुमान में भी नहीं था कि मैं एक तरबियत याफ्ता कमांडो हूँ। मुझे उसके करीब से गुजरते हुए सिर्फ 2 सेकंड चाहिए थे। सिर्फ 2 सेकंडों में मुझे उस हिंदू खुफिया पुलिस वाले का काम तमाम कर देना था। मुझे अगर कोई खतरा था तो सिर्फ इस बात का कि घबराहट में कहीं उसका पिस्तौल न चल जाए, क्योंकि पिस्तौल चल जाने से जो धमाका होगा वो होटल वालों को खबरदार कर सकता है, और मैं ये चाहता था कि किसी को कानो कान खबर न हो। मैंने जिस जाविये से उस पर अटैक करना था वो मैंने सोच लिया था। वो मुझे पिस्तौल की नोक पर नीचे ले जाना चाहता था, जहां उसके बकौल बीकानेर की पुलिस की गार्ड मौजूद थी। जैसे ही मैं उसके करीब से गुजरा, एक बिजली सी चमकी और दूसरे लम्हे खुफिया पुलिस अफसर का पिस्तौल नीचे गिर चुका था और उसकी गर्दन मेरे दाएं बाजू के आहनी शिकंजे में थी। सिर्फ एक ही झटका काफी था। मेरी कमांडो ट्रेनिंग के तीनों उस्तादों ने मुझे इंसानी जिस्म की हड्डियां, खास तौर पर गर्दन की हड्डी के बारे में तफसील से बताया हुआ था कि किस तरह दुश्मन की गर्दन को शिकंजे में जकड़कर किस समत को झटका देना है। मैंने बिल्कुल अपनी ट्रेनिंग के मुताबिक झटका दिया था। खुफिया पुलिस का हिंदू सिपाही बड़ी आसानी से शिकार हो गया। एक झटका उसके लिए बहुत ज्यादा था। जब मैंने उसे फर्श पर गिराकर उसकी गर्दन को टटोला तो उसकी गर्दन की हड्डी 2-3 जगहों से टूट चुकी थी। सबसे पहला काम मैंने ये किया कि सदरी की जेब से रुमाल निकालकर उसकी गर्दन पर पड़े हुए अपनी उंगलियों के निशान अच्छी तरह रगड़ कर मिटा दिए। फिर उसकी लाश को इस तरह घसीट कर पलंग के नीचे छुपा दिया कि मेरा हाथ उसके जिस्म के किसी हिस्से को न छुए। पिस्तौल को मैंने रुमाल से पकड़कर खुफिया पुलिस अफसर की लाश के करीब ही पलंग के नीचे रख दिया था। पलंग के ऊपर जो चादर पड़ी थी वो पलंग की पट्टी पर नीचे तक लटक रही थी और कमरे में कोई दाखिल हो तो उसे लाश नजर नहीं आ सकती थी। अब मुझे इस बात की तस्दीक करनी थी कि ये शख्स अपने साथ पुलिस के सिपाही लाया था या नहीं। मेरा कमरा इस मामूली से होटल की दूसरी मंजिल पर था और उसकी एक खिड़की बाजार में होटल के सामने खुलती थी। मैंने खिड़की का पर्दा जरा सा हटाकर नीचे देखा। उस खुफिया पुलिस वाले ने मेरे साथ ब्लफ चाल चली थी। नीचे पुलिस नहीं थी, वो अकेला ही मुझे गिरफ्तार करने आया था। उसने ठीक सोचा था। पिस्तौल उसके पास था और मैं एक आम किस्म का बकौल उसके पाकिस्तानी जासूस था। वो पिस्तौल दिखाकर आसानी से मुझे आगे लगा सकता था। अगर उसे किसी तरह भी ये पता चल जाता कि मैं एक जबरदस्त तरबियत याफ्ता सरफरोश किस्म का कमांडो हूँ तो वो ये हिमाकत कभी न करता और अपने साथ पुलिस की पूरी गार्ड लाता। लेकिन उसका वक्त पूरा हो चुका था। इसके बावजूद मैंने सामने से नीचे उतरने का खतरा मोल न लिया। ये भी मुमकिन था कि पुलिस के सिपाही आसपास छुपे हुए हों। होटल के मुलाजिम लड़के को मैंने कह दिया था कि मैं रात का खाना नहीं खाऊंगा और अभी आराम कर रहा हूँ। मैंने पिछली खिड़की खोलकर नीचे देखा। शाम का धुंधला धुंधला अंधेरा हो रहा था। सहराओं में शाम का वक्त देर तक बरकरार रहता है, यानी शाम देर तक छाई रहती है। बाहर जो दरख्त था उसके 2-4 बड़ी शाखें होटल की खिड़की के साथ तो नहीं लगी हुई थी, मगर करीब से होकर ऊपर चली गई थी। कमांडो ट्रेनिंग के दौरान अगर मुझे चीते की होशियारी और घोड़े की तरह मुसलसल दौड़ते भागते रहना सिखाया गया था तो बंदर की तरह दरख्त पर चढ़ने उतरने की ट्रेनिंग भी दी गई थी। मैंने कमरे की बत्ती जलती रहने दी, खिड़की पर चढ़कर दरख्त की बड़ी शाख पर छलांग लगा दी। मैं झूलकर दूसरी शाख पर जाकर टिक गया। नीचे निगाह डाली, उस तरफ कोई बाकायदा सड़क नहीं थी, खुली जगह थी। सामने भी एक दरख्त था जहाँ एक गाय और बकरी बंधी थी। मैं बड़े इत्मीनान से नीचे उतरा और एक तरफ चल पड़ा। थोड़ी दूर चलने के बाद बीकानेर शहर की एक बड़ी सड़क पर आ गया, जहाँ मामूली सी ट्रैफिक थी। ये पाकिस्तान बनने के 11-12 साल बाद का जमाना था। इस शहर में अभी इतनी आबादी नहीं हुई थी। मुझे इतना अंदाजा था कि कम से कम 2-3 घंटे तक मेरे कमरे में खुफिया पुलिस वाले की लाश का किसी को पता नहीं चलेगा। मुझसे एक गलती जरूर हुई थी कि मैं होटल के मुलाजिम लड़के से पूछ बैठा था कि जोधपुर जाने वाली गाड़ी बीकानेर के स्टेशन से किस वक्त चलती है। गाड़ी के चलने में अभी 7-8 घंटे बाकी थे। होटल वाले को जैसे ही लाश का पता चला वो पुलिस को खबर कर देगा। पुलिस ने अपने आदमी की लाश देखी तो फौरन हरकत में आ जाएगी। जब पुलिस को पता चलेगा कि जिस कमरे से लाश मिली है उस कमरे में जो आदमी ठहरा हुआ था उसको जोधपुर जाना था तो पुलिस फौरन स्टेशन पर पहुंच जाएगी। अगरचे पुलिस को मेरी शक्ल का इल्म नहीं था, लेकिन मुमकिन है पुलिस होटल के मुलाजिम लड़के को साथ ले आए जो मेरी शक्ल पहचानता था और जिसको मैंने बताया था कि मैं रात की गाड़ी से जोधपुर जाऊंगा। इस तरह मेरे पकड़े जाने का खतरा था। चुनाचे मैंने एक तरीका सोच लिया। मैं सीधा लारी अड्डे चला गया। जोधपुर से बीकानेर आते हुए दरमियान में नागौर नाम का एक बड़ा शहर आया था। मैंने लारी अड्डे से मालूम किया कि नागौर को कोई लारी जाती है। पता चला कि रात को कोई लारी नहीं जाती, सुबह जाएगी। मैं इंतजार करने की पोजीशन में नहीं था। मेरे लिए इस शहर में रहना शदीद खतरे का बायस बन सकता था। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था वो नाजुक घड़ी करीब आती जा रही थी जब बीकानेर पुलिस की सारी फौज ने मेरी तलाश में निकल खड़ा होना था और पूरे शहर के लारियों के अड्डे और रेलवे स्टेशन की नाकाबंदी कर लेनी थी। मैं जिस खुफिया पुलिस अफसर को कत्ल करके उसकी लाश होटल के कमरे में पलंग के नीचे छुपाया था उसका राज ज्यादा से ज्यादा 2-2.5 घंटे तक ही छुपा रह सकता था।
میری پرابلم اور میرا مسئلہ یہ تھا کہ میں صرف ایک کمانڈو ہی نہیں تھا، میں ایک جاسوس بھی تھا۔ اگر کمانڈو ہوتا اور پکڑا جاتا تو میں ٹارچر برداشت کر سکتا تھا اور اپنی جان پر کھیل کر جیل سے یا حوالات سے، پولیس کی حراست سے بھی فرار ہو سکتا تھا۔ اصل مسئلہ یہ تھا کہ میرے سامنے ایک انتہائی اہم اور طویل مشن تھا، اور اس کے لیے ضروری تھا کہ انڈیا کی پولیس کے ریکارڈ پر میرا نام، میری شکل اور میری انگلیوں کے نشان نہ آئیں۔ اس طرح میرا مشن اپنے آغاز ہی میں تباہ ہو سکتا تھا۔ اس لیے میرا پولیس کی نگاہوں سے روپوش ہو جانا بے حد ضروری تھا۔ ٹرین کے ذریعے جودھ پور جانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، لاری کوئی نہیں اس طرف جاتی تھی۔ اب ایک ہی طریقہ رہ گیا تھا کہ میں پیدل ہی جودھ پور ناگور جانے والی سڑک پر چل پڑوں اور صبح ہونے تک بیکانیر سے جتنی دور نکل سکتا ہوں نکل جاؤں۔ لیکن اس میں بھی یہ خطرہ موجود تھا کہ پولیس میری تلاش میں ناگور، جودھ پور شاہراہ پر آ سکتی تھی۔ میں لاری اڈے سے نکل کر شہر سے تھوڑا باہر ایک مندر کے پاس تالاب کے کنارے بیٹھا تھا۔ مندر میں مورتی کی پوجا ہو رہی تھی اور گھنٹیوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ شہر کی جانب مکانوں میں روشنیاں جھلملا رہی تھیں۔ ایک دن پہلے صبح کے وقت میں نے بیکانیر سے جودھ پور کو جاتی بڑی سڑک دیکھ لی تھی۔ اس سڑک پر ہندی میں ایک تختی بھی لگی ہوئی تھی۔ میں نے سوچا کہ جہاں بیٹھے رہنا اپنے آپ کو مزید خطرے میں ڈالنے کے برابر ہے۔ بہتر یہی ہے کہ میں بڑی سڑک پر جاتا ہوں، شاید وہاں کوئی تدبیر بن جائے، کیونکہ ابھی لاش کا راز کھلنے میں 1.5 گھنٹہ یقیناً باقی تھا۔ 1.5 گھنٹے سے پہلے ہوٹل کے لڑکے کا میرے کمرے میں جانے کا امکان نہیں تھا۔ میں تالاب کے کنارے سے اٹھا اور اندازے سے ہائی وے یعنی بیکانیر جودھ پور شاہراہ کی طرف چل پڑا۔ ایک جگہ سے مجھے پوچھنا بھی پڑا۔ آخر میں بڑی سڑک پر آ گیا۔ یہ سڑک اتنی کشادہ نہیں تھی مگر پکی تھی۔ محصول چنگی پر 1-2 ٹرک کھڑے تھے۔ ایک ٹرک بیکانیر شہر میں داخل ہونے والا تھا اور ایک ٹرک کا رخ جودھ پور ناگور کی طرف تھا۔ مجھے خیال آیا کہ اس ٹرک ڈرائیور سے بات کرنی چاہیے۔ اگر میں ٹرک پر سوار ہو جاؤں تو 1.5 گھنٹے میں اس خطرناک شہر سے کافی دور نکل سکتا ہوں۔ یہ سوچ کر میں اس ٹرک کی طرف بڑھا جس کا رخ جودھ پور ناگور کی طرف تھا۔ محصول چنگی پر ایک بڑا سا بلب روشن تھا۔ لکڑی کے کھوکھے کے اندر ایک آدمی بیٹھا کاپی پر کچھ لکھ رہا تھا۔ ایک پگڑی اور داڑھی والا آدمی اس کے پاس جھک کر کھڑا تھا۔ یہ سکھ معلوم ہوتا تھا۔ میں ٹرک کے قریب آ گیا۔ ڈرائیور کی سیٹ خالی تھی۔ ایک دبلا پتلا آدمی ٹرک کے قریب ہی اینٹوں پر بیٹھا سگریٹ پی رہا تھا۔ یہ ٹرک کا کلینر لگتا تھا۔ میں نے اس کے پاس جا کر نمستے کہا اور پوچھا کہ یہ ٹرک کس طرف جا رہا ہے۔ اس آدمی نے مجھے غور سے اوپر نیچے دیکھا اور پوچھا، کیا بات ہے مہاراج، تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ میں نے کہا، رانا بھائی مجھے ناگور بڑا ضروری جانا ہے، گاڑی چھوٹ گئی ہے۔ اگر یہ ٹرک ناگور جا رہا ہے تو مجھے بٹھا لو، میں پیسے دے دوں گا۔ مجھے معلوم تھا کہ راجستھان میں رانا کا لفظ بڑا عزت و تکریم کا لفظ ہے۔ میں نے جان بوجھ کر کلینر کو رانا بھائی کہا تھا۔ وہ بڑا خوش ہوا اور اٹھ کر میرے قریب ہو کر بولا، سردار جی چنگی بابو کے پاس گئے ہیں، تم اس سے بات کر لو۔ ہے تو وہ ڈرائیور مگر بڑا اچھا آدمی ہے، تمہیں بٹھا لے گا۔ ہم مال لے کر ناگور ہی جا رہے ہیں۔ اتنے میں سکھ ڈرائیور بھی چنگی والے کھوکے سے نکل کر آ گیا۔ اس نے مجھے کلینر کے ساتھ باتیں کرتے دیکھا تو جھومتے ہوئے پوچھا، کیوں بھائی کیا بات ہے؟ کلینر نے اسے بتایا کہ مہاشر جی کو ناگور جانا ہے۔ میں نے سکھ ڈرائیور کی طرف متوجہ ہو کر کہا، سردار جی ناگور میں میری ماتا پتا کی بیماری کا دار آیا ہے، اس وقت کوئی ریل گاڑی یا لاری بھی نہیں جاتی، آپ مجھے بٹھا لیں تو بڑی کرپا ہوگی، میں کرایہ دے دوں گا۔ سکھ ڈرائیور نے تھوڑی پی رکھی تھی، ڈرائیونگ سیٹ کی کھڑکی کھولتے ہوئے بولا، کرایہ ورایہ رہنے دو جی، بیٹھ جاؤ پیچھے۔ پھر اس نے کلینر سے کہا، چلو ان کو پیچھے بٹھا دے۔ ٹرک میں بوریاں لدی ہوئی تھیں، بیچ میں بیٹھنے کے لیے کافی جگہ تھی۔ کلینر نے مجھے بوریوں کے درمیان بٹھا دیا اور تختہ لگا دیا۔ یہ تختہ ٹرک کے پیچھے آدھے دروازے تک لگا تھا اور میں بوریوں کے پیچھے بیٹھا سڑک کو بخوبی دیکھ سکتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ٹرک چل پڑا۔ سڑک پر ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھی، کبھی کبھی کوئی ٹرک گزر جاتا تھا۔ شہر سے نکلنے کے بعد ٹرک نے رفتار پکڑ لی۔ سڑک ریت کے اور اونچے نیچے ٹیلوں کے درمیان سے گزر رہی تھی۔ آسمان پر تارے کہیں کہیں چمکتے نظر آ رہے تھے۔ ریت کے ٹیلے اندھیرے میں ڈوبے ہوئے تھے، صرف ان کی چوٹیاں نیلگوں ستاروں والے آسمان کے پس منظر میں نظر آ رہی تھی۔ ٹرک کے پیچھے بیٹھنے سے ہوا کے تھپیڑے مجھ پر پڑے تھے اور ان میں ریت کے ذرے بھی تھے۔ میں نے اپنے آپ کو بوریوں کے پیچھے چھپا لیا۔ ہوا ٹھنڈی بھی ہو گئی۔ اچانک مجھے چندرکا، بدرو یا ہوائی مخلوق کا خیال آ گیا جو مجھے اپنے کسی پہلے جنم کا خاوند سمجھتی تھی اور جو بیکانیر والے ہوٹل کی کھڑکی کے باہر بھی ظاہر ہوئی تھی۔ اس کے بعد وہ مجھے کہیں نظر نہ آئی۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اس بلا سے بھی پیچھا چھوٹا اور بیکانیر کی بدروح بیکانیر ہی میں رہ گئی۔ ٹرک صحرائی رات میں سڑک پر ایک خاص رفتار کے ساتھ دوڑتا جا رہا تھا۔ مجھے کچھ معلوم نہیں تھا کہ یہ ٹرک ناگور کس وقت پہنچے گا، اتنا ضرور معلوم تھا کہ یہ سفر کافی لمبا تھا۔ 1-2 دفعہ میں نے بوریوں سے ٹیک لگا کر سونے کی کوشش بھی کی مگر ٹرک کے پیچھے سے جو ہوا کے تھپیڑے پڑ رہے تھے وہ سونے نہیں دیتے تھے۔ رات گہری ہوتی جا رہی تھی۔ کوئی 2.5-3 گھنٹے کے بعد کسی قصبے کی روشنیاں آ گئیں۔ ٹرک سڑک کے کنارے ایک جگہ رک گیا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا، جلدی سے نیچے اتر کر کپڑوں پر پڑی ہوئی ریت جھاڑنے لگا۔ سکھ ڈرائیور بھی نیچے اتر رہا تھا۔ یہاں چائے کی 2-3 دکانیں تھیں جہاں فلمی گیتوں کی ریکارڈنگ ہو رہی تھی۔ سکھ ڈرائیور نے میری طرف دیکھ کر کہا، آ جاؤ مہاراج، آ جاؤ، چائے پانی چکھ لیں۔ میں ہندوؤں کی طرح عاجزی سے مسکراتا ہوا ہاتھ سینے پر باندھے سکھ ڈرائیور کی طرف بڑھا۔ پیچھے ریت مٹی تو بڑی پڑی ہوگی،
خیر کوئی بات نہیں بادشاہ، ناگور اب زیادہ دور نہیں۔ ہم نے چائے کی دکان کے باہر لوہے کی کرسیوں پر بیٹھ کر چائے پی۔ اس دوران سکھ ڈرائیور نے جیب سے چھوٹی بوتل نکال کر اس میں سے 2-3 گھونٹ بھی لگا لیے۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ میں ناگور میں کہاں رہتا ہوں، کیا کرتا ہوں۔ مجھے ناگور کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں تھا۔ میں نے یوں ہی کہہ دیا کہ ہمارا گھر بڑے مندر کے پیچھے گلی میں ہے، میں دھرم ویر ہائی اسکول میں ٹیچر ہوں۔ سکھ ڈرائیور کو تھوڑی تھوڑی چڑی ہوئی تھی، اس نے میری بات پر کوئی زیادہ توجہ نہ دی۔ ہوٹل والے کا نام لے کر اسے گالی دی اور کہا کہ سوڈے واٹر کی بوتل بھیجے۔ کوئی پون گھنٹہ وہاں رکنے کے بعد ٹرک پھر اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گیا۔ اتنا مجھے پتہ چل گیا تھا کہ ہم ناگور پوپ ہٹنے پہنچیں گے۔ اس وقت مجھے جودھ پور جانے والی کوئی نہ کوئی گاڑی مل سکتی تھی۔ اگر ریل گاڑی نہ ملی تو میں کسی بس میں سوار ہو سکتا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ اس وقت تک ہوٹل میں پولیس افسر کی لاش مل گئی ہوگی اور بیکانیر کے پولیس نے میری تلاش میں شہر کی ناکہ بندی کر لی ہوگی۔ یہ بھی ممکن تھا کہ جودھ پور پولیس کو بھی قتل کی اطلاع کر دی گئی ہو اور اسے میرا حلیہ بتا دیا گیا ہو۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ مجھے اب بڑی احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ میں ایک خطرے سے نکل کر دوسرے خطرے کی حدود میں داخل ہونے والا تھا۔ اس حساب سے مجھے ناگور پہنچ کر ہرگز ریلوے اسٹیشن کا رخ کرنا نہیں چاہیے تھا۔ میرے لیے یہی بہتر تھا کہ میں ناگور سے بھی جودھ پور جانے والی کوئی لاری پکڑ لوں۔ لاری نے چیکنگ کا اتنا امکان نہیں تھا۔ یہ خیال سوچتے سوچتے نہ جانے کس وقت مجھے نیند آ گئی۔ میں گہری نیند سو گیا۔ آنکھ کھلی تو پاؤں پھٹ رہی تھی اور ٹرک ایک بڑے شہر کی روشنیوں والی سڑک پر سے گزر رہا تھا۔ ہم ناگور پہنچ چکے تھے۔ ٹرک اڈے میں جا کر رک گیا۔ میں نے اتر کر سکھ ڈرائیور کا شکریہ ادا کیا اور کچھ پیسے دینے چاہے، مگر سکھ ڈرائیور نے لینے سے انکار کر دیا۔ میں نے ہاتھ جوڑ کر کہا، سردار جی میں آپ کا دھنیہ وادی ہوں۔ ابھی صبح نہیں ہوئی تھی، رات کا اندھیرا باقی تھا۔ ناگور کوئی اتنا بڑا شہر نہیں تھا۔ میں نے ٹرکوں کے اڈے پر ہی ایک مزدور سے جودھ پور کے لاری اڈے کا پتہ معلوم کر لیا اور اڈے پر آ گیا۔ یہاں ایک لاری آ کر رکی تھی، اس میں سے سواریاں اتر رہی تھیں۔ 2-3 لاریاں قریب ہی کھڑی تھی۔ معلوم ہوا کہ جودھ پور جانے والی لاری آدھے گھنٹے بعد چلے گی۔ میں وہیں ایک طرف ہو کر بیٹھ گیا۔ سامنے چائے کی دکان تھی۔ میں نے رات سے کچھ نہیں کھایا تھا۔ میرے ایسے تربیت یافتہ کمانڈو کو بھوک لگتی ضرور ہے، مگر بھوک تنگ کبھی نہیں کر سکتی۔ بہرحال مجھے بھوک لگی ہوئی تھی۔ دکان میں بیٹھ کر جو کچھ کھا سکتا تھا سیر ہو کر کھایا، چائے پی۔ اتنے میں جودھ پور جانے والی لاری تیار ہو گئی۔ ٹکٹ لے کر دوسرے راجستھانی مسافروں کے درمیان آ کر بیٹھ گیا۔ لاری جودھ پور کی طرف روانہ ہو گئی۔ یہ بھی ریتلے ٹیلوں میدانوں کا سفر تھا۔ دوپہر کے وقت لاری نے جودھ پور پہنچا دیا۔ یہاں میں بے حد محتاط ہو گیا۔ لاری میں سفر کے دوران میں نے ایک مسافر سے ساری معلومات حاصل کر لی تھی۔ میرا پروگرام جودھ پور سے مارواڑ کے ایک شہر پالی تک بذریعہ بس سفر کرنے کا تھا۔ اس کے بعد مجھے کوئی ٹرین پکڑ کر حالات کے مطابق احمد آباد کی طرف کوچ کر جانا تھا۔ چنانچہ جودھ پور کے اڈے پر اترنے کے بعد فوراً میں نے وہیں سے پالی جانے والی لاری کا پتہ کیا۔ 1 گھنٹے بعد مجھے مارواڑ کے شہر پالی جانے والی لاری مل گئی، مگر یہ 1 گھنٹے کا عرصہ میں نے جودھ پور کے لاری اڈے پر انتہائی پریشانی میں گزارا، کیونکہ یہاں کی پولیس کو میرے اندازے اور میرے خیال کے مطابق یہ اطلاع خود مل گئی تھی کہ اس حلیے اس لباس کا نوجوان بیکانیر میں پولیس افسر کو قتل کر کے اس طرف آ رہا ہے۔ میں نے یہ سارا وقت لاری اڈے میں ایک بہت بڑے درخت کے پیچھے چھوٹی سی چائے کی دکان میں بیٹھ کر گزارا۔ لاری تیار ہوئی تو میں اس وقت سوار ہوا جب وہ چلنے لگی تھی۔ پالی تک کوئی 1.5 گھنٹے کا سفر تھا۔ یہاں پہنچ کر پتہ چلا کہ احمد آباد جانے والی گاڑی جونا کے ریلوے اسٹیشن سے ملے گی، جو پالی سے 1.25 گھنٹے کا لاری کا سفر تھا۔ میں فوراً وہاں سے دوسری لاری میں بیٹھ کر جونا آ گیا۔ یہ اسٹیشن جودھ پور احمد آباد مین لائن کا اسٹیشن تھا۔ یہاں سے مجھے اجمیر شریف سے آنے والی گاڑی مل گئی جو سیدھی احمد آباد جا رہی تھی۔ یہ کافی لمبا سفر تھا۔ شام ہو رہی تھی جب گاڑی چلی۔ یہ کوئی ایکسپریس گاڑی نہیں تھی، جگہ جگہ کھڑی ہوتی تھی۔ خدا خدا کر کے میرا سفر کٹا اور میں اگلے دن احمد آباد پہنچ گیا۔ پلیٹ فارم پر اترتے ہی میں نے کریم بھائی کو اس کے دیے ہوئے نمبر پر ٹیلی فون کیا اور اسے بتایا کہ میں آ گیا ہوں۔ اس نے کہا اسٹیشن کے پیچھے جو ریلوے پل ہے اس کے پاس آ جاؤ، میں تمہیں لینے آ رہا ہوں۔ احمد آباد ریلوے اسٹیشن پر مسافروں کا کافی رش تھا۔ پولیس کے سپاہی بھی ادھر ادھر کھڑے اپنی ڈیوٹی دے رہے تھے، مگر میری طرف کسی نے دھیان نہ دیا۔ میں اسٹیشن سے نکل کر ریلوے پل کی ایک طرف ہو کر کھڑا ہو گیا۔ پل کافی بڑا تھا، گاڑیاں، بیل گاڑیاں، اسکوٹر آ جا رہے تھے۔ میرا حلیہ بالکل ہندوؤں والا تھا۔ ماتھے پر تلک لگا تھا، کلائی میں منگل سوتر بندھا تھا۔ احمد آباد میں مسلمان بھی بھاری تعداد میں رہتے تھے، مگر مجھے یہاں جینی ہندو بن کر رہنا تھا۔ اتنے میں دور سے مجھے کریم بھائی کی پرانی مورس کار آتی دکھائی دی۔ کریم بھائی نے بھی مجھے دیکھ لیا تھا۔ گاڑی میرے قریب آ کر رک گئی۔ کریم بھائی نے پیچھے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ میں پچھلی سیٹ پر بیٹھ گیا اور گاڑی ایک طرف چل پڑی۔ کریم بھائی نے مجھ سے منگل سوتر کے بارے میں پوچھا۔ میں نے اسے بتایا کہ منگل سوتر مجھے مل گیا، کوئی پریشانی تو نہیں اٹھانی پڑی۔ میں نے کہا ایک خفیہ پولیس والے کو قتل کرنا پڑا۔ کریم بھائی نے کوئی رد عمل ظاہر نہ کیا۔ گاڑی شہر کے مصروف سڑکوں پر سے نکل کر نسبتاً ویران علاقے میں داخل ہو گئی۔ اس نے کافی دیر خاموش رہنے کے بعد مجھ سے سوال کیا لاش پر انگلیوں کے نشان تو نہیں چھوڑا ہے؟ میں نے کہا نشان پڑے تھے، میں نے رومال سے اچھی طرح صاف کر دیے۔ تمہیں پولیس نے دیکھا تو نہیں؟ میں نے جواب دیا صرف اسی خفیہ پولیس افسر نے دیکھا تھا جسے میں نے ٹھکانے لگا دیا۔
अच्छा किया। मैंने करीम भाई को हवाई मखलूक चंद्रिका के बारे में ये सोचकर कुछ न बताया कि उसे इससे क्या दिलचस्पी हो सकती है और फिर इस हवाई मखलूक का हमारे मिशन से क्या ताल्लुक। करीम भाई मुझे शहर से बाहर वाले अपने पुराने गोदाम नुमा क्वार्टर में छोड़कर वापस चला गया। जाती दफा कह गया कि मैं रात को आऊंगा। ये वक्त मैंने किचन में खाना तैयार करने, कॉफी बनाने और कमरे में खिड़की के पास अकेला बैठकर अपने मिशन के बारे में सोच विचार करते गुजार दी। रात हो गई थी। कमरे में करीम भाई ने मुझे बिजली की बत्ती जलाने से मना कर रखा था। सिर्फ कोने में एक मोमबत्ती रोशन की हुई थी। वो नहीं चाहता था कि दूर से किसी को क्वार्टर में रोशनी नजर आ जाए। आधी रात के वक्त करीम भाई अपनी गाड़ी लेकर आ गया। गाड़ी की डिग्गी में से उसने अटैची केस निकाला और उसे कमरे में ले आया। कहने लगा, तुम्हें ये कपड़े बदल कर नए कपड़े पहनने होंगे। मैं तुम्हारे लिए 2 नए जोड़े लेकर आया हूँ। ये सफेद खद्दर के कुर्ते पाजामे और बादामी रंग की वॉस्कट थी। उसने कपड़े अटैची केस से निकाल कर चारपाई पर एक तरफ रख दिए और ये कहकर किचन में चला गया कि मैं कॉफी बना कर लाता हूँ। मैं चारपाई पर दीवार से टेक लगाए बैठा था। थोड़ी देर बाद करीम भाई कॉफी के 2 मग बना कर ले आया। हम कॉफी पीते हुए बातें करने लगे। उसने मेरे मंगलसूत्र को गौर से देखा और कहने लगा, अब तुम जैन मत के पक्के विद्वान बन गए हो। ये इस बात की निशानी है कि तुम कट्टर जैनी शास्त्री हो। अब कल से तुम्हें अपने मिशन का आगाज करना है। तुमने अच्छा किया कि अपने बाल नहीं कटवाए। अपने बालों को गर्दन तक जितना लंबा कर सकते हो कर लो। इससे तुम्हारा हुलिया जैनी प्रोफेसरों वाला हो जाएगा। एक बात याद रखना, तुम गुजराती जबान रवानी से नहीं बोल सकते। तुम्हारा उर्दू बोलने का लहजा भी पंजाबियों वाला है। सबको यही बताना कि तुम पंजाब के किसी शहर में हिंदू ब्राह्मण घराने में पैदा हुए। तुम्हारे माँ बाप बचपन में ही फौत हो गए। तुम्हारे किसी रिश्तेदार ने तुम्हारी परवरिश की। फिर तुम अमेरिका चले गए। वहां से वापस हिंदुस्तान आए तो जैन धर्म का मुताल्ला किया। इस धर्म ने तुम्हें बेहद मुतासिर किया और तुमने अपनी सारी जिंदगी जैन धर्म के मुताल्ले और प्रचार के लिए वक्फ कर दी। अब तुम गुजरात काठियावाड़ में रहकर जैन धर्म की खिदमत और प्रचार करना चाहते हो, क्योंकि ये जैन मत के बानी महावीर वर्धना की जन्मभूमि है। बस इस बयान को रट लो और इसी पर कायम रहना। मैंने उसे बताया कि मैंने पहले ही ये सोच रखा था। मैंने उससे पूछा, क्या रॉ के डायरेक्टर जीडी पांडे तक रसाई हासिल करने के लिए उसकी बेटी मीनाक्षी का सहारा लेना जरूरी है? करीम भाई ने सिगरेट सुलगाते हुए कहा, उसके सिवा कोई चारा नहीं है और ये जीडी पांडे तक रसाई हासिल करने का सबसे आसान तरीका है, क्योंकि पांडे अपनी इकलौती बेटी मीनाक्षी से बहुत मोहब्बत करता है और मीनाक्षी भी जैन धर्म को जीवन की निजात का वाहिद जरिया समझती है। तुम चाहे कितने दौलतमंद नौजवान बनकर भी उसके पास जाओगे, उसे मुतासिर न कर सकोगे। अहमदाबाद, बम्बई वगैरह में मीनाक्षी के कई दौलतमंद रिश्तेदार नौजवान मौजूद हैं। उसके दिलो दिमाग पर कब्जा करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि किसी तरह उसके मजहबी जज्बात पर इतना गहरा असर डालो कि वो तुम्हारी गर्विदा हो जाए। वो बड़ी पढ़ी लिखी है और जैन धर्म और ब्राह्मण मत के बारे में बहुत इल्म रखती है और जैन धर्म के वरदानों और जोगी साधुओं की बड़ी इज्जत करती है। मैं चुप बैठा था। करीम भाई भी खामोश हो गया। फिर मेरी तरफ देखकर कहने लगा, क्या तुम मीनाक्षी पर इतना असर डाल सकोगे? तुम तरबियत याफ्ता कमांडो हो, दुश्मन को पलक झपकते में ठिकाने लगा सकते हो। तुम हाई एक्सप्लोसिव्स के भी माहिर हो, डायनामाइट लगाकर बड़े से बड़े पुल को 1 सेकंड में उड़ा सकते हो। लेकिन क्या तुम एक नौजवान खूबसूरत लड़की के दिल को इस तरह अपनी मुट्ठी में ले सकते हो कि वो तुम्हारी गर्विदा हो जाए और तुम्हें अपने बाप जीडी पांडे से मिलवाने भी ले जाए? मैंने कहा, मैं कोशिश करूंगा। हकीकत यह है कि यह काम मुझे भी मुश्किल नजर आ रहा था। मुश्किल इन मानों में कि मैं मजहबी बहस मुबाहसे से तो मीनाक्षी पर अपना असर डाल सकता था, लेकिन उसे अपना गर्विदा बनाने और उसके दिलो दिमाग पर कब्जा जमाने वाली बात मुझे मशकूक लग रही थी। इसके लिए किसी करामत की जरूरत थी, कोई शोभदा दिखाने की जरूरत थी और शोभदा और करामत मेरे पास नहीं थे। करीम भाई कहने लगा, अब सो जाओ। मैं भी इसी मसले पर मजीद गौर करता हूँ, क्योंकि हमें पक्का कदम उठाना होगा। शुरू में ही अगर पांव जमकर न पड़ा तो खतरा है कि सारा मिशन धरे का धरा रह जाएगा। मैंने करीम भाई से सवाल किया, क्या हमें किसी दूसरे तरीके से रॉ के हेडक्वार्टर की कश्मीर के बारे में हिकमत अमली और कश्मीर में फौजी यूनिटों की नक्लो हरकत और पाकिस्तान में रॉ के एजेंटों की इब्तदाई सरगर्मियों के बारे में मालूमात हासिल नहीं हो सकती? करीम भाई ने नफी में सर हिलाते हुए कहा, अहमदाबाद में रॉ का जो खुफिया हेडक्वार्टर है और जिसका डायरेक्टर मीनाक्षी का बाप है, सारी हिकमत अमली उसी दफ्तर में तय पाती है। यही महकमा श्रीलंका में तमिल टाइगर्स की मदद करता है और यही महकमा पाकिस्तान में तखरीबकार भेजने की पॉलिसी वाज़े कर चुका है और वो इब्तदाई ब्लूप्रिंट भी उसी महकमे में जीडी पांडे की निगरानी में तैयार होते हैं, जिन पर अमल करते हुए कश्मीर में मुजाहिदीन आज़ादी की तहरीक जिहाद को कुचलने के लिए मुख्तलिफ हथकंडे तैयार किए जाते हैं। इसलिए जीडी पांडे के हेडक्वार्टर में घुसकर बैठना और उस शख्स का एतमाद हासिल करना बेहद जरूरी है और इस अय्यार और तजर्बेकार ब्यूरोक्रेट का एतमाद तुम मीनाक्षी के जरिए ही हासिल कर सकते हो। इसी के लिए तो तुम्हें शोभदा दिखाना होगा। करीम भाई मेरी तरफ देखने लगा, क्या तुम कोई शोभदा दिखा सकते हो? फिर खुद ही उसने अपने सवाल का जवाब देते हुए कहा, नहीं, ये काम कोई शोभदाबाज ही कर सकता है, कमांडो नहीं कर सकता। अच्छा, एक दिन मजीद गौर कर लेते हैं।
मैं कल रात को फिर आऊंगा, तुम भी कुछ सोच रखो, मैं भी कुछ सोचूंगा, हो सकता है कोई कारगर तदबीर हमारे दिमागों में आ जाए। करीम भाई चला गया। उस शख्स की बातें हकीकत पसंदाना थी।